अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं जी आप सब। वेलकम है। ये क्या हर वक्त गाड़ी में ही बैठ के बातें होती हैं, तो क्या करूं, इसलिए क्योंकि घर पे होता है नहीं है टाइम। एक मेरे पास गाड़ी ही रह गई है जहां पे मैं आप लोगों से थोड़ी सी बातें कर सकती हूँ और अपने आपके सवाल का जवाब दे सकती हूँ, तो वो गाड़ी ही है। तो सॉरी जी, जिनको ये लगेगा कि गाड़ी में ही क्वेश्चन आंसर होता है, तो ये मेरी मजबूरी है, क्योंकि घर में और बहुत सारे काम होते हैं। और दूसरी बात ये है कि घर में जो है ना, जब कोई सवाल का आपके जवाब देने लगूं तो सम टाइम ऐसे होते हैं कि किसी को कुछ चाहिए होता है, उधर से आवाज आ रही है, इधर से आवाज आ रही है, तो मैं कब बात करूं। एक गाड़ी है जहां पे कोई किस्म की आवाजें नहीं है, मैं हूं, मेरी गाड़ी है और आप हैं। तो चले जी, आज मैंने शुक्र है कि अपने ग्लासेस जो है ना खास तौर पे निकाले हैं, क्योंकि मुझे जो है ना हमेशा यही होता है कि सन्स ग्लास जब भी मुझे लगाना होता है ना, मैं भूल जाती हूँ और वो घर पे ही रह जाता है। आज मैंने याद करके सन ग्लासेस को लिया है, क्योंकि अभी थोड़ी सी सन की रोशनी है सूरज की, और मेरी आंखों में बड़ा वो होता है। तो आप लोगों को मेरा वीलॉग कैसा लग रहा है जरूर बताया करें, मुझे आप लोगों के कमेंट्स का इंतजार रहता है। और इस तरह मेरा और आपका जो है ना, कहते हैं ना, रिश्ता मजबूत होगा। आपकी कुछ बातें मैं सुनूंगी, आपके कमेंट्स मैं पढ़ूंगी, उनका जवाब दूंगी। इसी तरीके से ना हम दोनों आपस में हम लोग एक दूसरे से इंट्रोडक्शन और एक दूसरे से बने रहेंगे। तो आज का क्या टॉपिक है? आज का टॉपिक है कि बजट के बारे में बात कर लेते हैं। चले जी, हर जगह का बजट का अपना अपना एक घर का बजट का अपना सिलसिला होता है। तो थोड़ी सी मेरी एक्सपीरियंस है जो मैं शेयर कर रही हूँ। तो चले जी, क्योंकि ये एक ऐसा प्रॉब्लम है सब फेस करते हैं, चाहे वो पाकिस्तान में रहने वाली मेरी बहनें हो या फिर यूके या यूएसए में रहने वाली मेरी बहनें हो, सबके साथ प्रॉब्लम है। बजट क्या है? बजट ये है कि महीने का आपके पास जो पैसे आते हैं, जो राशन से लेके आपको मैनेज करना पड़ता है, उसके अलावा भी आपको इसके साथ साथ बच्चों के बीच में कुछ चीजें चाहिए होती है स्कूल के लिए। बहुत सारी चीजें हैं जो बीच में बच्चों को चाहिए होता है स्कूल के लिए। कभी कहते हैं स्कूल वाले कि ये लेके आओ, वो लेके आओ, बहुत कुछ होता है। और मुझे पता ही वो ये चीज पाकिस्तान की माएँ भी फेस कर रही होती है और यहाँ पे भी है। तो मैंने यही सोचा, मैं इस तरह से बजट प्लान करती हूँ कि जैसे कि मुझे पता चल जाए कि मेरा बजट ये है, तो घर का राशन का मैंने पहले से बनाया होता है कि मुझे क्या क्या चीजें चाहिए होती हैं। और मेरा अपना जो है ना, मेरी एक चीज है कि मैं अपना मीट शॉप बना लेती हूँ, अपना मीट शॉप, अपना ग्रोसरी शॉप, और ये मेरा चंद चीजें हैं जो मेरी बिल्कुल पक्की होती हैं। और इसका मतलब ये है कि मैं जो हूँ, जैसे कि मेरा मीट शॉप जो है वो मुझे इतनी अच्छी तरीके से जानता है, क्योंकि मैं हमेशा उसी से लेती हूँ। तो उसको पता है कि गोश्त का कौन सा पार्ट बाजी को चाहिए और बाजी को कैसा साफ सुथरा गोश्त चाहिए। तो मेरा मीट शॉप भी मेरी बातों से उसको अंदाजा है, अंडरस्टैंड करता है। तो मैं कभी भी न्यू दुकान ट्राई नहीं करती। और किसी को होता होगा कि वो हर दुकान से ट्राई करते होंगे, इट्स अप टू यू, बट मेरे ख्याल में मैं नहीं करती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि जो चीज आप अपने लिए बना लेते हो ना, जिससे आपकी अच्छी वाफियत हो जाती है। दोबारा अगेन उर्दू का बड़ा जबरदस्त वर्ड है, वाफियत हो जाती है आपकी। तो जब मतलब जान पहचान हो जाती है, तो वो बंदा आपसे कभी भी धोखा नहीं देगा और कभी आपको ना खराब गोश्त नहीं देगा। उसको ये पता होता है कि ये मेरा रेगुलर कस्टमर है, अगर मैंने कोई चीज खराब दी तो बाजी तो फिर दोबारा नहीं आएंगी, और फिर हमारा बना बनाया जो है, क्या कहते हैं, एक कस्टमर चला जाएगा। तो मैं हमेशा इसी तरीके से अपने मीट शॉप को और क्या कहते हैं इस तरह से रखती हूँ। ठीक है। अच्छा, ग्रोसरी शॉप भी मेरा माना हुआ जाना हुआ है, जहां मुझे पता है रेट बहुत अच्छा मिलता है, मैं वहीं जाती हूँ। ठीक है। ये तो हो गया ग्रोसरी और चिकन और गोश्त की बातें। अब रह गई है बजट का वो हिस्सा जो मैं रखती हूँ बच्चों के कुछ ऐसी चीजों के लिए जो वक्त में जरूरी हो जाता है। जैसे कि सम टाइम बेटी को ही कुछ चाहिए होता है, बहुत कुछ होता है स्कूल और कॉलेजेस के लिए, तो बेटी को कुछ चाहिए होता तो उसके लिए मैं तैयार रहती हूँ।
تو میں نے ہر چیز کا ایک حصہ بنا لیا ہے. تو آپ اگر زندگی میں بجٹ آپ کو اگر صحیح بنانا ہے تو آپ نے یہ ہبر دبر والی شاپنگ نہیں کرنی ہے. ٹھیک ہے, یہ ہبر دبر والی شاپنگ اس لیے نہیں کرنی ہے کہ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ہم کہیں مارکیٹ جاتے ہیں اور یہ ایک سائیکولوجیکل ہے ایفیکٹ ہے کہ مارکیٹ میں آپ کو ایسی سی چیزیں نظر آتی ہے کہ آپ کا دل کرتا ہی یہ لے لو. تو یہ میرے ساتھ بھی ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, مگر میرے دماغ میں ایک بات آتا ہے کہ آؤٹ آف بجٹ یا آؤٹ آف کانٹینٹس میں نہیں جاؤں گی. تو میں یہی کرتی ہوں کہ مجھے پتا ہے کہ میں اگر آج تاریخ ہے آپ کا 15 مہینے کا بیچ ہے, 15 تاریخ ہے, تو مجھے 15 تاریخ اور چلانا ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ 15 سے پہلے ہی میں خالی ہو جاؤں. تو یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں. تو ٹھیک ہے, اگر آپ کا بجٹ کا حصہ تھوڑا زیادہ ہے تو چلو آپ نے کبھی کبھی 2-4 چیزیں اور خرید لی, مگر ہمیشہ میں آپ کو یہی کہوں گی کہ شاپنگ جو ہے بہت سوچ سمجھ کے, جو ضرورت کی چیز ہے, جو نیسیسری چیز ہے وہی لے. زبردستی نہ لے کہ گھر پہ رکھا ہوا ہے. اب دیکھیں کل پرسوں کیا ہوا, پرسوں یہ ہوا کہ میرے پاس چادریں تو بہت ساری کیا کہتے ہیں بیڈ شیٹ تھی, مگر میں کل گئی اور جا کے 2 بیڈ شیٹ اور اٹھا لائی. میں نے کہا نا, ہم عورتوں کا بھی ایک ہوتا ہے نا کہ مارکیٹ گئے تو کچھ نہ کچھ تو ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اٹھا کے لے آئی. بعد میں نے ریئلائز کیا کہ میں نے جو یہ 30 پاؤنڈ اپنا بیڈ شیٹ 2 بیڈ شیٹ لینے میں وہ کر لیا, تو اس سے اچھا نہیں تھا کہ میں تھوڑا ویٹ کر لیتی. ابھی مجھے اتنی ضرورت تو تھی نہیں, بیڈ شیٹ تو بہت سارے رکھے ہوئے ہیں. بس یہی تھا کہ ذرا پرنٹ اچھا لگا اور ذرا سا نیو لک لگا, اور یہ دونوں چیزوں کی وجہ سے میں ذرا سا وہ ہو گئی, کیا کہتے ہیں بہک گئی اور میں نے لے لیا. تو پھر بعد میں نے ریئلائز کیا کہ اگر نہیں لیتی تو اچھا ہوتا. بلا وجہ میں نے اپنے کبڈ میں رکھا ہوا ہے. اس لیے میں کہتی ہوں جب بھی آپ کوئی سامان لیں ہمیشہ اپنا بجٹ کا خیال رکھیں, تو آپ کبھی بھی جو ہے نا آپ کو نقصان نہیں ہوگا, اور کبھی بھی آپ مہینے کے بیچ میں روئیں گے نہیں. اور وہ رونا کیا ہوتا ہے کہ یار پیسے تو کم رہ گئے اور خرچہ بہت ہے. تو اس لیے ہمیشہ بجٹ کو اس طریقے سے مینج کریں کہ جو چیز ہے اس کو فوراً دوبارہ نہ لیں, اس کو تھوڑا ویٹ کریں اور بلا وجہ لے کے کبڈز میں جمع نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طرح سے چھوٹی سی شیئر کی تھی میں نے آپ کو اپنا طریقہ بتایا ہے. آئی ہوپ سو کہ آپ کو میرا یہ طریقہ پسند آیا ہوگا. بٹ یہ ہے کہ میں تو اسی طرح کرتی ہوں کیونکہ مہنگائی بہت بڑھ گئی ہے, اور میں اگین کہوں گی مہنگائی صرف پاکستان میں نہیں یو کے میں بھی بڑھ گئی ہے. تو اگر آپ میں تھوڑا سا, جو عورتیں ہوتی ہیں نا جو سلیقہ مند ہوتی ہیں, تھوڑی سی سمجھداری کرتی ہیں, تو ان کا کیا ہوتا ہے کہ ان کا جو ہے نا وہ پریشان نہیں ہوتی, مہینے کے پورا اینڈ تک ان کا چلتا ہے. اور کیونکہ آپ جب کچھ اینڈ سے پہلے آپ اگر سب کچھ ختم کر دیں گے, سارا پیسہ ختم کر دیں گے اور مہینہ بھی بیچ میں ہے, تو پھر وہ گھر میں ایک قسم کی نا ماحول خراب ہوتا ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے آپ پھر اپنے ہسبینڈ کو پیچھا پڑیں گی, ہسبینڈ کو تنگ کریں گی, اور بیچارے وہ تو ویسے ہی کام آفس کا کام تو اس کا کام, اور ان کے متھے تو بہت کچھ لگا ہوا ہے. اگر دیکھا جائے تو بجلی کا بل, کرنٹ کا بل, بہت سارے بل, کونسل کا بل, ٹیکس کا بل, بہت کچھ دینا پڑتا ہے یہاں پہ. تو اتنے سارے کونسل اور ٹیکس اور اس کا بل دیتے اوپر سے آپ کی اپنی ناسمجھی کی وجہ سے آپ نے سارا مہینے کا خرچہ ختم کر دیا. تو میرے خیال میں یہ فیئر نہیں ہے. یہ اس طریقے سے آپ کا گھر کا ماحول بھی خراب ہوتا ہے. کہتے ہیں عورت ہی ہے جو گھر بناتی ہے اور عورت ہی ہے جو گھر کو برباد کر دیتی ہے. تو ہمیشہ یاد رکھیے گا یہ آپ کے ہاتھ میں ہے کہ آپ کس طرح اپنے آپ کو لے کے چلتے ہیں. تو چلے جی, چھوٹی سی بات تھی, پسند آئی ہو تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا. میں وہی بات بتاتی ہوں, میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ میں آپ کو وہی بات بتاؤں گی جو میں خود کرتی ہوں, کیونکہ میں نے کبھی بھی کسی کی سنی سنائی بات نہیں کی ہے, میں نے وہی کی ہے جو میں خود کرتی ہوں. تو اس ہوپ کے ساتھ کہ آپ کو اچھا لگا. لو یو آل. انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویلاگ میں.